अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि एक तो राना सनाउल्लाह का केस जो चल रहा था उसमें दौरान समाअत जज को तब्दील कर दिया गया और केस सुनने से उनको रोक दिया गया। उनकी खिदमात इस्लामाबाद हाई कोर्ट को वापस कर दी गई। व्हाट्सएप के ज़रिए जज के बकौल के व्हाट्सएप के ज़रिए उनको लेटर भेजा गया और उनको कहा गया, हिदायत की गई कि आप ये केस नहीं सुन सकते। दूसरा है, इसके अलावा इशू है आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज होने की वजह से उनको जेल से पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया है। ये दो इशूज़ हैं, इन पर रज़ाक खट्टी साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इनसे बात करेंगे। खट्टी साहब, जो राना सनाउल्लाह का इशू है, केस चल रहा था, जज साहब का ये कहना है कि दौरान समाअत उनको व्हाट्सएप के ज़रिए बताया गया कि आपको ये केस नहीं सुन सकते, आपकी खिदमात इस्लामाबाद हाई कोर्ट को वापस ली गई है। इस तरह का माजी में कोई मिसाल मिलता है? हाँ, ये तो होती रही। मतलब वो व्हाट्सएप वाला मामला तो मुस्लिम लीग नून भी उछालती रही कि ये दूसरा व्हाट्सएप आया है जिस पे जो है वो ट्रांसफ़र की हिदायत जारी की गई। लेकिन मेरा ख्याल है कि आज आपकी अखबार में लाहौर से आपके रिपोर्टर ने एक खबर दी है कि ये कि सुबह 8 बजे ही उसके ट्रांसफ़र का जो आर्डर था वो फैक्स कर दिया गया था। लेकिन वो जज से कोई फ़ोन पर रब्ता नहीं हो रहा था और वो उन्होंने इस केस की समाअत शुरू कर दी थी। तो जाहिर है कि फिर व्हाट्सएप पर ही उनको मैसेज दिया गया। लेकिन मेरा ख्याल ये कि राना सनाउल्लाह के जो केस है, ये तो खैर उसकी कानूनी पोजीशन थी जो इंतजामी थी वो कर दी उन्होंने। लेकिन राना सनाउल्लाह के केस को आप देखें पहले दिन से, तो उसमें से ज़ाहिर ज़हूर जो है वो इस बात की बू आती है कि ये एक इंतकामी कार्रवाई, क्योंकि वो ज़्यादा वोकल, ज़्यादा बोल्ड बोलते रहे हैं हुकूमत के ख़िलाफ़, असेंबली के अंदर, असेंबली के बाहर भी, और धीमे अंदाज में बड़ी सख्त किस्म की बातें करते हैं और नए नए जुमले जो है वो तराश खराश के वो बनाते हैं, रखते हैं। तो इस सारी सूरत हाल में ये होना था। अगर फ़र्ज़ कर लेते, हम थोड़ी देर ये मान भी लेते हैं कि भाई ये सारी बात ठीक थी, उनके मंशियात फरोशों के साथ रबते थे, वो इस तरह का काम भी करते थे, लेकिन मुझे सिर्फ ये बताएं कि क्या ऐसा होता है कि अगर इस्लामाबाद में या कोई ये इतने सारी जो चर्च दिख रही होती है इधर हमारे पास इस्लामाबाद में, लेकिन जो पीछे जो अहम बंदा होता है जिसकी बुनियाद पे सारी चीज़ें हो रही होती हैं, जो पुलिस के साथ मंत्रियों के मामला तय करता है, ये सारी उसकी टीम कर रही होती है, मुझे बताएं कि क्या कभी वो अपनी गाड़ी में इस तरह की चीज़ें ले जाता है? जवाब सही। हीरोइन अगर आप ले भी गए, मुझे बताएं कि राना सनाउल्लाह हिट लिस्ट पर थे, वो इतने पागल तो नहीं थे। वो वज़ीर कानून भी रहे पंजाब में शहबाज शरीफ के बाद, मुकम्मल अथॉरिटी उनके पास रही। उन्हें मालूम है कि किस तरह लोगों को फंसाया जाता है, किस तरह लोगों के गर्द गहरा तंग किया जाता है, किस तरह जो है वो आप हुकूमती मशीनरी का इस्तेमाल करके लोगों के ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाई करते। वो सारे खुद करते भी रहे हैं उसमें, और उन्हें मालूम भी कि इस तरह ये होता है। अब फ़र्ज़ करें हुकूमत ने इतने हाई प्रोफाइल केस पर हाथ डाला, उन्होंने साबित करने की कोशिश की वो हेरोइन वो लाए थे, तो उसकी ज़ाहिर है कि आपको कोई इस तरह की वीडियो होती जो दिखाई जाती, लेकिन नहीं दिखाई गई अभी तक नहीं। 2-4 समातें होगी, 2-4 समातें हो चुकी हैं और उसमें मेरा ख्याल है कि वो पहली बार हमने ऐसा देखा कि ये मुस्लिम लीग नून में, मैं कहता हूँ ज़ाती तौर पर इन शहबाज शरीफ साहब को तो पता नहीं कुछ उनकी आंखों में या नाक में कुछ है या नहीं है, उन्हें कुछ भी नहीं होता। शाहिद खाकान अब्बासी बड़े डट कर खड़े हुए हैं, उन्होंने कहा कि जब तक सारे अरकान के प्रोटेक्शन आर्डर जारी नहीं किए जाते मैं नहीं आता। ये बड़ी बात है। यही बात राना सनाउल्लाह ने भी कही। अब देखें ना, ये ऐसा नहीं है कि इस मुल्क में सिर्फ सियासतदान ही सारे शैतान हैं और बाकी हमारे जितने साहिब अख्तियार लोग हैं वो दूध के दूध हैं। सारे अख्तियारात के जब रियासत के जो अख्तियार हैं उसके साए के अंदर, उसके अम्ब्रेला के अंदर ये सारे धंधे करते हैं। ज़मीनों पे कब्जे करने, ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है वो, हेरोइन बेचने, चर्च बेचने, ये सारे काम होते रहते हैं। तो इशू ये होता है कि ये एक राना सनाउल्लाह के लिए एक कानून होता है, दूसरे के लिए दूसरा कानून। अच्छा, इसमें आपको एक और बात बताऊं कि 1-2 माह पहले, 1-2 माह भी नहीं हुए, 1-2 हफ्ते हुए, हम कहीं बैठे हुए थे तो वहाँ ये चीज़ें डिस्कस हुई कि 2 बंदे थाईलैंड से जो हैं वो हुकूमत पाकिस्तान वहाँ से ले आई है और वो इनसे वो वहाँ ऑलरेडी जेल में थे, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने कोशिश की और वहाँ से उनको ले आए। वो कोई गवाह बनने जा रहे हैं। तो इस सारा तरह की जो सारी सूरत हाल बनती जा रही, मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि चलें उनके
جہادی فورسز کے ساتھ رابطے ہیں، لیکن ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جہادی فورسز کے ساتھ رابطے صرف رانا ثناء اللہ کے تو ہیں نہیں، باقی کے بھی ہیں. آپ نے ان فورسز کو اس ملک کے اندر اتنا طاقتور بنا دیا کہ ایک بہت بڑا ووٹ جو ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، ان کے اختیار میں ہوتا ہے. تو اس ساری صورتحال میں یہ جتنے سیاستدان ہیں ان کے پاس جاتے ہیں اور دیگر فورسز بھی جاتے ہیں اپنے اپنے معاملات میں ان کو استعمال کرنے کے لیے. تو یہ ساری صورتحال مقصد ہے کہ میں اس میں تھوڑا کنفیوز اس لیے ہوں کہ آپ چلیں اس میں ہے بھی سی، لیکن آپ کم سے کم کام جو ہے نا وہ اس طرح کریں. وہ مجھے ایک قصہ یاد آتا ہے کہ ایک آدمی ایک پڑوس میں کسی بندے کے گھر گیا. اس نے کہا کہ دروازہ کھٹکھٹا، بندہ باہر سے نکلا. اس نے کہا کہ ہمارے گھر مہمان آئے تو ایک چارپائی دے دے. تو انہوں نے کہا کہ یار ہمارے گھر میں تو 2 چارپائیاں ہیں، ایک پہ میں اور میری والدہ سوئے ہوئے ہیں، دوسرے پہ میری بیوی اور میرے والد سوئے ہوئے ہیں. اس نے کہا یار چارپائی تو نہ دو لیکن سونے کی تو تمیز سیکھو. تو میں صرف یہ کہتا ہوں کہ آپ کو اگر انتقامی کارروائی بھی کرنی ہے تو اس کو اس طریقے سے کریں کہ لوگوں کو کم سے کم اس طرح احساس ہو کہ نہیں یار یہ واقعی انتقامی کارروائی نہیں ہو رہی، حکومت ٹھیک طریقے سے کام کر رہی ہے. دوسرا آپ کا ایشو تھا آصف علی زرداری والا. آصف علی زرداری صاحب نے یہ ساری چیزیں پہلے ہی اس کے اوپر وقت پلان بنا دیا تھا. انہیں معلوم تھا کہ وہ نیب انہیں گرفتار کرے گی، انہیں پھر جو ہے وہ جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھی بھیج دیا جائے گا اور اس کے بعد انہیں ہاسپٹل آنا تھا. پچھلے سالوں میں بھی جب وہ جیل میں رہے تو کوئی 11 سال وہ کلیم کرتے ہیں کہ وہ جیل میں رہیں، لیکن 9 سال ان کے الٹیمیٹلی کسی نہ کسی شکل میں ہسپتالوں میں ضیاءالدین ہسپتال ہے اس طرح سے. تو اب یہ باقی عرصہ بھی گزرے گا، لیکن ان دنوں اور اب کی بار تھوڑا بڑا فرق ہے. اب آصف زرداری صاحب کی جو صحت ہے وہ انہیں اس طرح کی اجازت نہیں دیتی، وہ کافی کمزور ہو چکے ہیں. آپ اس کی ان کی جو باڈی لینگویج بتاتی ہے، اب ہم خود فیل کرتے ہیں کہ جب وہ آ رہے ہوتے ہیں گاڑی سے اتر کر تھوڑے ہی اگر واکنگ ڈسٹینس پر جانا ہو تو ان کی ہم محسوس کرتے ہیں زبان سوکھ جاتی ہے، زیادہ چل نہیں سکتے، ہاتھ ان کے پہلے ہی کانپ رہے ہوتے ہیں، بیمار بہت زیادہ ہیں. تو ظاہر بات ہے کہ آپ کو وہاں تو شفٹ کرنا پڑے گا. لیکن عمران خان صاحب نے یہ سارا جو کام کیا تھا کہ یہ سارے چور ڈاکوں ان کو انہوں نے گرفتار کر لیا، لیکن ملک کا بٹھا بیٹھ چکا ہے، کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے معاشی. آج بھی وزیر خزانہ نے جو بات چیت کی ہے صحافیوں کے ساتھ اس میں وہ بالکل مایوس نظر آئے. تو کہیں سے کوئی اچھی خبر نہیں آتی، سچی بات یہ. تو اب یہ کشمیر کا معاملہ ہے، کل وہ کر لیں گے، پرسوں کر لیں گے. سنا تو یہ بھی جا رہا ہے کہ شاید اس طرح کی کوئی جنگی صورتحال بننے جا رہی ہے. اگر اس طرح کی بنتی ہے بھارت کے ساتھ تو اگر اس طرح کی کوئی صورتحال بنتی ہے تو ممکن ہے یہ 2-4 ہفتے نکال لیں، لوگوں کو جو ہے وہ بھوک اور اس پہ ساری چیزیں آپ کر بھی لیں حب الوطنی کے اس میں. لیکن یہ سلسلہ آپ کب تک چلائیں گے؟ اس ملک کے لوگوں نے کیا آپ کا قصور کیا ہے؟ تو ایشو یہ ہو گیا کہ خارجہ سطح پر آپ بالکل فیل ہو چکے ہیں، آپ کی وہ پوزیشن نہیں رہی. ملک کے اندر صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو مالیاتی خسارہ ہے وہ 3,400 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے. سبب صرف یہ ہے کہ ڈالر کی ڈیویلیشن اور جو وہ آپ کا جو ڈسکاؤنٹ ریٹ جو آپ نے بڑھایا تھا سود کا جو شرح ہے اس پہ. تو یہ ساری صورتحال بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہے. یہ اس سے انکار نہیں ہے کہ ان کی دور میں کوئی بڑا فائنانشیل کرپشن کا اسکینڈل نہیں آیا، لیکن ایشو یہ بھی ہے کہ لوگوں کے پاس جو کچھ تھا وہ بھی ختم ہو گیا. اب کل میں مارکیٹ میں گیا ہوں، آپ حیران ہو جائیں گے. آپ جائیں کسی وقت ٹائم نکالیں پنڈی جائیں، آپ کو لوگ نظر نہیں آتے مارکیٹ میں. ایک بندے سے میں نے پوچھا، اس نے کہا کہ اس ملک کے اندر صرف 3 بزنس تھے، پراپرٹی کا، موبائل فون کا اور یہ گاڑیوں کی جو ری سیلنگ ہوتی ہے اس کا، تینوں بند ہو گئے. ایک اور بندے سے میری بات ہوئی، اس نے کہا کہ ہم اب بھی اس بات پر کیونکہ ہم نے عمران خان کو ووٹ دیا تھا، وہ جو بات کرتے ہیں اس میں کوئی بناوٹ نہیں ہوتی، آپ کو لگتا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہم ابھی بھی 1-2 سال اس طرح تکلیفیں گزارنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس بات کی گارنٹی دی جائے کہ 3 سال کے بعد یا 2 سال کے بعد حالات بہتر ہو جائیں گے. تو لوگ بالکل کنفیوز نظر آتے ہیں، ایک طرف مایوس ہیں، دوسری طرف جو ان کے حامی ہیں وہ بڑے کنفیوز ہیں. تو یہ صورتحال بڑی مکسچر ہو گئی. یہی صورتحال آپ کو حکومتی سطح پر بھی نظر آئے گی. تو یہ کنفیوژن میں کتنا زیادہ وقت نکال سکتے ہیں نکال لیں. اپوزیشن کو ہم نے آپ کو پہلے بھی آپ کی پروگرام میں کہا کہ اپوزیشن خود کنفیوز ہے،
अपने उसमें जो कीचड़ है उसमें धंसी हुई है, तो हर कोई अपने अपनी तरफ से निकलने की कोशिश कर रहा है, एक दूसरे की दाढ़ियों में हाथ हैं और वो ऊँट पे टंगे हुए हैं और कह रहे हैं कि यार हाथ से मत निकालना नहीं तो दोनों गिर जाएंगे। तो इस तरह की सूरत हाल है और बड़ी कंफ्यूज सूरत हाल है, मुझे कहीं से कोई बेहतरी को चलें, बहुत शुक्रिया खट्टी साहब। व्यूअर्स, खट्टी साहब की राय आपने सुनी। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त लेते हैं। अल्लाह हाफिज़।